सारी दुनिया के अंदर अमन के फैसले फरमा, हम तमाम को नेक बना दे मेरे अल्लाह। अगर हमारे गुनाहों की नहूसत है तो हमें नेक बना दे, हम तमाम को नेक बना दे। हमारे कान पकड़ कर तेरे सामने झुका ले मेरे अल्लाह। रहमत की रस्सी पकड़ कर हम तमाम को मजबूत कर दे मेरे अल्लाह। अल्लाह तमाम को मजबूत कर दे मेरे अल्लाह। सहाबा वाला ईमान अता फरमा। अल्लाह कुछ लोग तो डर कर अपने बच्चों का नाम बदल रहे हैं मेरे अल्लाह। कुछ लोग तो डर कर अपने बीवियों का नाम बदल रहे हैं मेरे अल्लाह। अल्लाह जिनका नाम मोहम्मद था वो अपना नाम मिटा रहा है मेरे अल्लाह। जिसका नाम हुसैन था वो अपना नाम मिटा रहा है मेरे अल्लाह। जिसका नाम अली था वो अपना नाम मिटा रहा है मेरे अल्लाह। जिस बंदे का नाम रहीम था, तेरे नाम के साथ रहीम था, वो नाम डर कर मिटा कर राम रख रहा है मेरे अल्लाह। ऐ अल्लाह अगर यही कयामत है तो अभी बचा ले मेरे अल्लाह। मुसलमानों को ताकत अता फरमा। ऐ अल्लाह मानते हैं हमारी ना इत्तेफाकियां है, हम आपस में एक दूसरे के दिल जुड़े नहीं है। अल्लाह पूरी उम्मत को एक बना दे मेरे अल्लाह, मुत्तहिद बना दे मेरे अल्लाह, नेक बना दे मेरे अल्लाह, इबादतों से आरास्ता कर दे मेरे अल्लाह। हर किस्म के गुनाहों से हमारी हिफाजत फरमा, जाहिरी बातिनी गुनाहों से हिफाजत फरमा, अखलाक अता फरमा, हमारी जिंदगियों में बरकत अता फरमा। ऐ अल्लाह रिस्क में बरकत अता फरमा, उम्र में बरकत अता फरमा, आल औलाद में बरकत अता फरमा। अल्लाह हमारी नस्लों को खत्म करना चाहते हैं मेरे अल्लाह, हमारी नस्लों को खत्म करना चाहते हैं। अल्लाह हमारी नस्लों में बरकत अता फरमा। अल्लाह हमारी जवानियों में बरकत अता फरमा, हमारे उलमा के उम्रों में बरकत अता फरमा। एक से एक बड़ा आलिम तेरे पास आ जा रहा है। अल्लाह दुनिया अगर उलमा से खाली हो गई तो हमारी रहबरी कौन करेंगे मेरे अल्लाह। अल्लाह हमारी रहबरी कौन करेंगे मेरे अल्लाह। उलमा के उम्रों में बरकत अता फरमा, अइम्मा के उम्रों में बरकत अता फरमा। अल्लाह मुसलमानों की माली पोजीशन को खत्म करना चाहते हैं, हमें उनकी ताकतों पर भरोसा नहीं है। रिस्क का तो मालिक है मेरे अल्लाह, रिस्क का तो मालिक है मेरे अल्लाह। तू देना चाहे तो दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती, तू रोक दे तो दुनिया की कोई ताकत दे नहीं सकती। दे दे मेरे अल्लाह। हमारे घरों के अनाज में बरकत अता फरमा, हमारे दस्तरखानों में बरकत अता फरमा, हमारे लुक़मे और निवालों में बरकत अता फरमा, हमारे चावल और गेहूं में बरकत अता फरमा, हमारे पैसों में बरकत अता फरमा। हर ताजिर को बरकत अता फरमा, हर मुलाजिम को बरकत अता फरमा, खूब बरकतें अता फरमा। अल्लाह दे दे मेरे अल्लाह, दे दे मेरे अल्लाह। हम सब फकीर हैं मेरे अल्लाह, तेरे दरवाजे में खड़ के मांग रहे हैं। एक मालदार वो होता है जो दरवाजे के बाहर खड़ कर मांगता है और उस घर का अमीर कहता है बाहर खड़ के मांगो, लेकिन तू ऐसा दाता है अंदर बुलाकर मांगने का मौका दे रहा है। मौला दे दे मेरे अल्लाह, हमारी जरूरतों को पूरा कर दे मेरे अल्लाह, हमारी जरूरतों को पूरा कर दे मेरे अल्लाह। ऐ अल्लाह रमजानुल मुबारक का महीना चल रहा है, यकीनन कुछ खाने पीने का भी महीना है। आप खिलाते हैं इस महीने में, अच्छे से अच्छा खिलाते हैं। कुछ गरीब ऐसे भी हैं मौला कि उनके घरों के अंदर आज इस महीने में भी कुछ पकता नहीं है मेरे अल्लाह। हर गरीब के घर में अच्छे से अच्छा इंतजाम कर दे मेरे अल्लाह। ईद बहुत करीब आ रही है मेरे अल्लाह, इंतजामात है मेरे अल्लाह, मेरे प्यारे अल्लाह इंतजामात है। छोटे छोटे बच्चे खास तौर पर कपड़ों के इंतजार में है। अल्लाह यतीम बच्चे इस परेशानी में है कि अभी तक उनका अब्बा क्यों कपड़े लेकर नहीं आया है। माँ चूंकि तसल्ली दे रखी है अब्बा बाहर गए हैं बेटे आ जाएंगे, अब वो बच्चे पूछ रहे हैं अम्मी अब्बा कब आएंगे, हमारे कपड़े कब लाएंगे, जूते कब लाएंगे। बेवा माँ बच्चों को तसल्ली दे दे कर थक गई है। कोई उनके खानदान में ऐसा दिल दादा पैदा कर दे जो यतीमों को कुछ करने का इंतजाम हो जाए। सबको अच्छा इंतजाम करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह बहुत सारे गरीब ताजिर रास्तों में खड़े होकर हलाल रोजी कमाने की कोशिश कर रहे हैं। मौला उनको देखते हैं तो तरस आता है। अल्लाह ऐसे माहौल
وہ ٹوپیاں پہن کر حلال کمانے میں شرماتے نہیں ہیں، اے اللہ داڑیاں رکھ کر حلال کمانے میں شرماتے نہیں ہیں، اے اللہ سب کو برکتیں عطا فرما، اے اللہ سب کو برکتیں عطا فرما، اے اللہ بارش بھی تیری رحمت اور برکت ہے، اے اللہ بارش بھی تیری نعمت ہے، اے اللہ اس کی تو ضرورت ہے ہی، لیکن یہ کچھ دنوں کے لیے آپ بارش کو روک لیں تاکہ غریبوں کی کچھ تجارت بھی ہو جائے میرے اللہ، غریبوں کی کچھ تجارت بھی ہو جائے، ورنہ ان کے پوری امیدوں پہ پانی پھر جائے گا میرے اللہ۔ اللہ آپ دیجئے، بارش دے کر بھی دینا آپ جانتے ہیں، بارش کے بغیر بھی دینا جانتے ہیں، اے اللہ آپ دے دیجئے، آپ ضرورتوں کو پورا کر دیجئے، بیماروں کو صحت عطا فرما، مرحومین کی مغفرت فرما، اے اللہ مرحومین کے درجات کو بلند فرما، ہمارے والدین کی عمروں میں برکت عطا فرما، جن کے سروں پہ والدین کا سایہ نہیں ہے ان کو خوب مغفرت فرما، جن کی شادیاں نہیں ہوئی ان کو نیک اور صالح جوڑے عطا فرما، اے اللہ العالمین جن کو اولاد نہیں ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما، اے الہ العالمین صحت اور عافیت کے فیصلے فرما، ایمان والی موت عطا فرما، کلمے والی موت عطا فرما، ثابت قدمی عطا فرما، استقامت عطا فرما، غیبت سے جھوٹ سے پرہیزگار، جھوٹ سے حفاظت فرما، چوری سے حفاظت فرما، اے الہ العالمین رب العالمین مسلمانوں میں اتحاد عطا فرما، ہر گھر کے اندر پیار محبت عطا فرما، مرنے کے بعد کے مسائل میں تیری مدد و نصرت عطا فرما، اے اللہ قبر کے اندھیرے سے ڈر لگتا ہے، اے اللہ یہ دنیا کا اندھیرا برداشت نہیں کرتے، قبر کے اندھیرے سے ڈر لگتا ہے، اے اللہ تو اپنے فضل کا نور عطا فرما، نبی کی محبت کا نور عطا فرما دے، قبر کے اقسام کی چوہوں سے حفاظت فرما، اے الہ العالمین رب العالمین ہمارے قبروں کو تا حد نظر کشادہ فرما، قبر کو جانے سے پہلے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما، حشر کی رسوائی سے حفاظت فرما، ذلت سے حفاظت فرما، بغیر حساب و کتاب کے جنت کے فیصلے فرما، جنت الفردوس کے فیصلے فرما، آقا کے دست مبارک سے جام کوثر پینے کی توفیق عطا فرما، پل صراط میں بجلی کی طرح پار ہونے کی توفیق عطا فرما، جہنم سے ہماری حفاظت فرما، جہنم کے عذابات سے ہماری حفاظت فرما، جہنم کو ہم سے اتنا دور کر دے جتنا کہ زمین و آسمان کا فاصلہ ہے بلکہ اس سے بھی زیادہ دور کر دے، جنت کی نعمتیں عطا فرما، الہ العالمین جنت کی تمام نعمتوں سے آراستہ فرما، سب سے بڑی نعمت تو تیرا دیدار ہے، تیرے دیدار سے ہم تمام کو مشرف فرما، الہ العالمین تیرے دیدار سے ہم تمام کو مشرف فرما، جو جو دعاؤں کی درخواست کی تمام کے جائز تمناؤں میں بھرپور کامیابی عطا فرما، اللہ ہماری مسجد عمر فاروق کے تعمیری توسیع کام کو جلد سے جلد تکمیل تک پہنچا، تمام مساجد کے کام کو جلد سے جلد تکمیل تک پہنچا، تمام مدارس کی حفاظت فرما، اے اللہ ہر ایک کے جائز تمناؤں میں بھرپور کامیابی عطا فرما، ہمیشہ تیرے پاس مانگنے والا بنا، کسی کا محتاج نہ بنا میرے اللہ، کسی کا محتاج نہ بنا، اللہ ایک گندی اور جھوٹی اور بالکل چھوٹی زبان سے بڑی دعا کر رہے ہیں، تو اپنے اولیاء میں ہم تمام کو شامل فرما، اے اللہ تیرے اولیاء میں ہم تمام کو شامل فرما، صالحین میں شامل فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے میرے اللہ، ہم بڑے گنہگار ہیں میرے اللہ، حقیقت میں بہت بڑا گنہگار ہوں میرے اللہ، معاف کر دے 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 میرے اللہ، کر دے میرے اللہ، معاف کر دے میرے اللہ،